अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आदिल निज़ामी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानियों के लिए 1,44,000 नौकरियां हैं बैरून ममालिक में। उसमें जनाब यूरोपीय मुल्क भी शामिल हैं, टर्की भी शामिल है, दुबई भी शामिल है, सऊदी अरेबिया, ओमान, कुवैत, अब जिस तरह सेंट्रल एशियन कंट्रीज़, इन सारे ममालिक की नौकरियाँ जनाब आई हुई 1,44,000 के करीब का फिगर है और एक वेबसाइट पर मौजूद है। बड़ी आसानी से आप जाएँ उस वेबसाइट पे जाके अपनी क्वालिफ़िकेशन को, अपना शोबा जो है उसको आप जाके सिलेक्ट करें, अपनी इन्फॉर्मेशन डालें तो सारी की सारी जॉब्स आपके सामने आ जाएंगी। कौन सी वेबसाइट है और सेकेंडली इससे क्या होगा। जो आप एयरपोर्ट्स के ऊपर रश देख रहे हैं, आप हमसे तरह तरह के सवालात कर रहे हैं आजकल के जनाब, हम वर्क वीज़ा है मेरे पास, मैं दुबई जा पाऊँगा नहीं जा पाऊँगा, और जनाब किसका नाम है, मुझे रोकेंगे एयरपोर्ट पे कि नहीं रोकेंगे। जिस तरह हाल ही में आपने देख लिया कि कराची के एयरपोर्ट से कितने लोगों को ऑफलोड किया, लाहौर से कितने लोगों को ऑफलोड किया, पहली बार जा रहे हैं वर्क वीज़े पे तो उस पर भी मसाइल हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ जो काम के लिए जाने वाले लोग हैं, विजिट वालों की बात नहीं कर रहे हैं हम, स्टूडेंट वीज़ा जो लेकर जा रहे हैं उनकी बात नहीं कर रहे, सिर्फ जो काम के लिए बाहर जाना चाह रहे हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। तो उनको खासी मुश्किलात थी। अगर आप इस 1,44,000 नौकरियों में से इस वेबसाइट से जाकर अगर आप नौकरियां तलाश करते हैं जहां पर मुख्तलिफ रिक्रूटर भी मौजूद है और ये गवर्नमेंट का अदारा है, तो ना आपको एयरपोर्ट पे कोई रोकेगा, ना आपको FIA वाले तंग करेंगे, इमिग्रेशन वाले तंग करेंगे, ना आपका टिकट ज़ाया होगा, बाआसानी आप चले जाएंगे। और साथ में सबसे बढ़कर ये कि ना आपके साथ कोई फ्रॉड कर पाएगा। जिस तरह डिफरेंट एजेंसीज फेक डॉक्यूमेंट्स, फेक चीज़ों से आपके साथ फ्रॉड करती हैं। लेट्स सपोज आपने दुबई में जाके ड्राइवर बनना है, लेकिन जाते हैं तो आपको हाउस कीपिंग पे लगा देते हैं, घरों में काम काज पे लगा देते हैं। इस तरह की फ्रॉडियाँ जो हैं वो भी ख़त्म हो जाएंगी। तो ये कौन सी वेबसाइट है और किस तरह आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं, इस पर जनाब आज हम आपको बताने जा रहे हैं। नाज़रीन, जैसा कि मैंने पहले आपको बता दिया कि 1,44,000 मुख्तलिफ शोबों में रोज़गार के मौके हैं पाकिस्तानियों के लिए। अब इनको आप अप्लाई किस तरह कर सकते हैं। हाल ही में ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट ने एक प्रेस रिलीज़ जारी की जिसके अंदर उन्होंने पूरा तरीक़ाकार वाज़े किया हुआ है। बल्कि जो अवामुन्नास हैं, जो ख्वाहिशमंद अफराद हैं, उनको एड्रेस किया गया है कि अगर आप बाहर जाना चाहते हैं तो आप गवर्नमेंट के इस प्लेटफॉर्म से आके भी जो है इसका हासिल कर सकते हैं। और सेकेंडली वो लोग जो लाइसेंस याफ्ता हैं, ऐसी एजेंसीज़ जो मिनिस्ट्री के साथ मिलकर काम कर रही हैं या जिनके पास मिनिस्ट्रीज़ का लाइसेंस है और लोगों को बाहर भेज सकती हैं। तो अब आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सी ऐसी एजेंसीज़ हैं जिनको जो एक कह लें जेन्युइन है, जिन पे कोई केसेस नहीं है, या जिन्होंने अगर आपको वीज़ा दिया तो आपको मुश्किलात नहीं होगी। उनकी भी सारी डिटेल्स के हवाले से अगर उनके साथ आप राब्ते में हैं तो भी ठीक है, और उनको आपने कैसे रीचेक करना है। और सेकेंडली डायरेक्टली मिनिस्ट्री भी आपको जनाब जॉब्स जो है वो ऑफ़र कर रही हैं। अब जनाब आपने करना क्या है, ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज़ पाकिस्तानी की जो वेबसाइट है आपने वहाँ जाना है। इस वेबसाइट के ऊपर 1,44,000 नौकरियाँ आपको नज़र आएंगी जो डायरेक्टली आप ये सारी की सारी इस मिनिस्ट्री के ज़रिए भी हासिल कर सकते हैं, या फिर वो एजेंसीज़ जो हुकूमत पाकिस्तान से अप्रूव्ड है, जो अथराइज्ड है कि आपको बाहर भेज सके, तो उसकी तस्दीक वगैरह भी कर सकते हैं आप। सबसे पहले जनाब तस्दीक वाला अमल आपको बता देते हैं। अब आपने जनाब एक एजेंसी से रब्ता किया, उसने आपको एक वीज़ा ऑफ़र किया कि लेट्स सपोज कि आप दुबई जाना चाह रहे हैं, तो दुबई में आपके लिए कुक का वीज़ा है, या आप वहाँ पे कोई नर्स के लिए कोई रोज़गार का मौका है और आपको चीज़ मिल जाएगी। तो उनको जनाब एक नंबर अलॉट किया गया है जिसको परमिशन नंबर कहा जाता है। जब भी आप उस एजेंसी के पास जाएंगे तो परमिशन नंबर आपको देगा, और परमिशन नंबर आप आकर इस वेबसाइट पे डालेंगे तो वहाँ आपको पता चल जाएगा कि वाकई ये नौकरी जेन्युइन है, और जो तनख्वाह आपको उसने बताई है एजेंसी के रिक्रूटर ने कि आपको लेट्स सपोज कि वहाँ पे 10 रुपये मिलेंगे, तो यहाँ पे भी आपको नज़र आ रहा होगा, रिफ्लेक्ट हो रहा होगा जी इस जॉब को आपको 10 रुपये ही मिलेंगे, और ये जनाब इतने टाइम में आपकी जॉब मिल जाएगी, इतने टाइम का आपका कॉन्ट्रैक्ट होगा। जो भी डिटेल्स हैं उस रिक्रूटर की या उस एजेंसी की, वो आप आके यहाँ पे वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। एक तो जो 2 नंबरी या 2 नंबर माफिया जो जाली तरीक़ों से आपको बाहर बेच रहा था, आप उनसे बच जाएंगे। अब ज़रा आ जाते हैं जो इस वेबसाइट के ज़रिए डायरेक्टली जो नौकरी के मौके हैं आपके लिए। अब ये दुनिया भर के लिए हैं, यूरोप, अमेरिका और टर्की आप देखें, उसके अलावा जनाब जी जो GCC कंट्रीज़ हैं, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, इन सब ममालिक के अंदर जो जॉब्स की अवेलेबल हैं, अब उनमें यहाँ पे आके अप्लाई कर सकते हैं, आपको मिल सकती हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ड्राइवर्स के लिए ही है या कुक के लिए ही है, या जो कोई फार्मिंग के शोबे में काम करना चाहता है, या कोई क्रेन ऑपरेटर है, या कोई वेल्डर है, उनके लिए नहीं। डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, आर्किटेक्चर्स हैं और IT एक्सपर्ट्स हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, उनके लिए भी यहाँ पे रोज़गार के मौके मौजूद हैं, उनके लिए भी यहाँ पे जॉब्स मौजूद है। आप आके यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। अब सर्च करने का तरीका ये है कि आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या है,
آپ اپنی آ کر جو ہے کوالیفیکیشن لکھیں گے, آپ اپنا نام پتہ ساری چیزیں ڈال کے اس کے اوپر ایک کہہ لیں کہ صاحب آپ سائن ان ہو جائیں گے, اور پھر جس طرح کی نوکری آپ نے جو چیزیں لکھی ہیں, جو کرائٹیریا آپ نے لکھا ہے, اس سے ریلیٹڈ نوکریاں جو ہے وہاں پر آ کے آپ کے سامنے اویلیبل ہو جائیں گی. پھر آپ بآسانی وہاں جا کر اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. اپلائی کرنے کے لیے ساری سرٹیفکیشن جو چیزیں وہ اسکلس کے حوالے سے جو بھی حال ہی میں ایک کہہ لیں کہ سرٹیفکیٹ کا ہے, وہ ساری کی ساری چیزیں, پاسپورٹ پکچرز, یہ ساری چیزیں آپ کے پاس ساموں کہہ لیں کہ ہونی چاہیے. تو یہ کہہ لیں کہ ساموں ایک اچھی چیز ہے. اور جو ایک مسئلہ پچھلے چند دن سے درپیش آیا ہوا تھا کہ وہ یہ بھی پہلی بار نہیں ہو رہا, یہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو روزگار کے لیے جانے والے لوگ ہیں, خصوصاً میں بات ان کی کر رہا ہوں, میں وزٹ پہ جانے والوں کی بات نہیں کر رہا, میں جناب ایجوکیشن پہ جانے والوں کی بات نہیں کر رہا, صرف وہ لوگ جن کے پاس ورک ویزا تھا, جن کے پاس ورک پرمٹ اس ملک کا موجود تھا, ان کو روزگار کا لیٹر آ چکا تھا, وہ جا رہے ہیں, پہلی بار جا رہے ہیں, تو ان کو روکا شوکا جا رہا تھا. لیکن اس کے باوجود جو مشکلات تھیں اس کی روک تھام کے لیے ساری چیزیں مطلب کی جا رہی ہیں. تو اب جناب آپ کا جو پرمیشن نمبر ہے, جب وہ اس کے اوپر ریفلیکٹ ہو جائے گا, آپ کا جو جاب لیٹر ہے, تو جو لوگ ایئرپورٹ پہ موجود ہوں گے امیگریشن کے, وہ بھی اس کو بآسانی اس ویب سائٹ سے جا کے سرچ کر سکتے ہیں. تو کہہ لیں کہ ایئرپورٹ پہ جب آپ جا رہے ہوں گے تو آپ کا جو روکنے والا مرحلہ ہے, کوئی آپ کو کسی بھی طریقے سے روک نہ پائے, یا مطلب کہہ لیں کہ آپ کے اوپر کوئی وہاں پہ کسی بھی قسم کی کوئی پابندی نہ لگے, یا آپ کی ٹکٹ ضائع نہ ہو, یا آپ نے جو آگے اپوائنٹمنٹ آپ کو ملی ہوئی ہے, یا آگے جو نوکری ملی ہے فلانی ڈیٹ کو آپ نے جوائن کرنا ہے, تو وہ ساری کی ساری جو ہرڈلز آپ کے پچھلے کچھ دنوں میں دیکھنے کو ملی ہیں ڈفرینٹ ایئرپورٹس پہ, تو یہ اس کے تدارک کے لیے ساری چیزیں ہیں. اور ساتھ میں ایک اور چیز کا بھی تدارک ہے. لوگ یہاں سے پاکستان سے اکثر آپ اس طرح کی سٹوری سنتے ہوں گے کہ جس سینٹرل ایشین کنٹری میں آپ کو جناب جاب ملی تھی, آپ کو بتایا گیا تھا کہ آپ نے بڑی وائٹ کالر جاب ہے, آپ نے ایک ورک اسٹیشن پہ سسٹم کے سامنے ایئر کنڈیشن انوائرمنٹ میں بیٹھ کے کام کرنا ہے, آپ کو ویزا مل گیا. جب آپ اسپاٹ پہ پہنچتے ہیں تو اسپاٹ پہ آپ کو کسی پیٹرول پمپ پہ کھڑا کر دیا جاتا ہے. اسی طرح UAE سعودیہ کے حوالے سے بھی لوگوں کے شکوے ہوتے تھے کہ ہمیں یہاں سے بتا کر لے کے گیا کہ آپ فلانی سٹی میں فلانی جاب کریں گے, کہ وہاں جا کے ہمیں ہاؤس کیپنگ پہ, لوگوں کے گھروں میں کام کرنے پہ مجبور کر دیا جاتا ہے. تو یہ ساری یہ اس طرح کی چیزوں کا تدارک ہے آپ کے لیے بھی, کہ آپ کو بھی کوئی انلیگل وے سے انلیگل طریقے سے کوئی کسی قسم کا کام نہ کروا سکے, جو آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ نے وہاں پہ آپ کی جاب ڈسکرپشن کیا ہوگی, آپ کی سیلری کیا ہوگی, باقی معاملات کیا ہوں گے, کتنے سال کا ویزا ہوگا, یا کتنے ٹائم پیریڈ کی آپ کی جاب ہوگی, کتنے سال کا کانٹریکٹ ہوگا. تو ساری کی ساری چیزیں آپ جانے سے پہلے چیک کر سکتے ہیں. تو اچھی بات ہے, اس طرح کی چیزوں کو آپ کو بھی نالج ہونا چاہیے, سرچ کر کے جائیں, دیکھ کر جائیں. اور آپ کے لیے بڑی آسانی ہو گئی ہے کہ آپ صرف اس ویب سائٹ پہ جائیں گے اور جا کے اپنے ریکروٹر کا, مطلب جس ایجنسی سے آپ کو ویزا مل رہا ہے یا جس نے آپ کو جاب شوب آفر کی ہوئی ہے, تو آپ اس ساری تفصیلات بآسانی وہاں سے نکال سکتے ہیں. آپ بھی کسی نہ کسی ٹریپ سے بچ سکتے ہیں. اور آن دا ادر سے ویسے 1,44,000 نوکریاں جناب اس پلیٹ فارم کے اوپر موجود ہیں. تو جو پاکستانی باہر کے ملک جانا چاہتے ہیں, جن کو کوئی بندہ نہیں مل رہا, جو ایجنٹوں کو ڈھونڈ رہے ہیں, یا جو انلیگل وے سے ڈنکیاں لگا کے جانے کے چکر میں ہیں, کوئی نہ کوئی اسکل لے لیں, کوئی نہ کوئی آپ اپنے ہاتھ میں ہنر لے لیں, ٹیلر بن جائیں, نائی بن جائیں, دھوبی بن جائیں. دیکھیں نا, اگر آپ کو کچھ نہیں ایجوکیشن, تو ویسے بھی ڈنکیاں لگا کے وہاں جا کے آپ نے چھوٹے موٹے کام کرنے ہیں. تو یہ چھوٹی موٹی یہاں سے ایک اسکل لے لیں, 6-8 مہینے کا چھوٹا سا کام ہے, اس کو سرٹیفکیشن لے لیں. تو چلیں اب وہاں جا کے بھی ایک کارآمد شہری کے طور پہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں, ایک اچھے طریقے سے رہ سکتے ہیں, ایک اچھے طریقے سے وہاں پہ پیسے کما سکتے ہیں, اپنی فیملی کو یہاں پہ سپورٹ کر سکتے ہیں. تو جناب یہی ایک اچھی چیز ہمیں لگی کہ 1,44,000 نوکریاں اس ٹائم ایک ویب سائٹ پہ موجود ہیں. جا کے آپ خود سرچ کریں, کسی ایجنٹ کی کسی آپ کو ایسے بندے کی ضرورت نہیں ہے کہ جو بیچ میں مڈل مین ہو آپ سے پیسے لے. تو آپ بآسانی, آپ بڑی آسان چیزیں ہیں, ویب سائٹ پہ جا کے خود کو آپ کہہ لیں رجسٹرڈ کر سکتے ہیں اور وہاں پہ جا کے اپلائی کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.